नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन ख़बरों में आप लोगों का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले आज की सुर्खियों पर नज़र करते हैं। दलित लीडर डॉक्टर उदित राज ने कहा, शाहीन बाग तहरीक ने पूरी दुनिया को किया मुतासिर। बाबर कादरी हलाकत मामले में अहम पेशरत, वाक़े में मुलव्वस अफराद की शनाख्त। ज़रिए कानून किसानों के लिए सज़ाए मौत, राहुल गांधी का आया बयान। हिंदुस्तानी मईशत के सामने अब भी चैलेंजेस बरकरार, निर्मला सीतारमण का एतराफ़। लेह के वफ़द ने लद्दाख कौंसिल इंतखाबात का बायकाट वापस ले लिया। बहराइच में ग्राम विकास सेक्रेटरी ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। मुबैना लव जिहाद के खिलाफ हिंदू जागरण मंच ने खोला महाज, बड़ी मुहिम शुरू करने का क्या फैसला। तीसरी शादी करने वाले शख्स की शादी का वीडियो वायरल, वीडियो देखकर पहली बीवी पहुंची पुलिस स्टेशन। गुटेरेस ने की आर्मेनिया और अज़रबैजान से फौरी तौर पर जंगबंदी की अपील। शाम PKK YPG का हमला, एक बच्चे समेत शहरी हलाक। मकबूजा आज़री इलाकों से आर्मेनी फ़ौज का इनकला खित्ते में अमन लाएगा, एर्दोगान का बयान। क्या हम झड़पें रोक सकेंगे, देखते हैं, ट्रंप का आया बयान। अफगानिस्तान सूबे बामियान में तालिबान के साथ झड़प, 9 पुलिस एहलकार हलाक। रूस हम अज़रबैजान आर्मेनिया झड़पों के बारे में तुर्की के साथ राब्ते की हालत में है। उर्दून में पार्लिमान तहलील, हानी अल मुल्की निगरान वज़ीर आज़म मुकर्रर। इसराइल करंतना के बावजूद वज़ीर आज़म नेतन्याहू के खिलाफ एहतिजाजी मुजाहरे जारी। नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन ख़बरों में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने दुनिया भर से आई हुई अहम तरीन ताज़ा तरीन ख़बरें लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको इत्तला कर दूँ कि आज के दोनों प्राइम टाइम शाये हो चुके हैं, जिसमें अहम तरीन ख़बरों पर तबसरा हुआ है। आप हज़रात जाएँ, देखें, दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करें, लिंक को शेयर करें। इदारे को मजबूत करना आप लोगों की ज़िम्मेदारी है। बहरकैफ नाज़रीन, कौमी शहरियत तरमीमी कानून NRC और NPR के ख़िलाफ़ शाहीन बाग में ख़वातीन मुजाहिदीन ने अपने मुनफरिद तर्ज़ एहतिजाज से न सिर्फ पूरे हिंदुस्तान को बल्कि पूरी दुनिया को मुतासिर किया है। ये बात साबिक़ रुकन पार्लियामेंट और कांग्रेस के दलित लीडर उदित राज ने दबंग दादी बल्किस बानो के लिए मुनक़िदा एक तकरीब में शाहीन बाग मुजाहरे में हिस्सा लेने वालों को सर्टिफिकेट तकसीम करते हुए कही। RQ सोशल वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेर एहतिमाम मुनाकिदा इस तकरीब में उन्होंने कहा कि शाहीन बाग की ख़वातीन ने अच्छी मिसाल पेश की है और उसकी सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि मुस्लिम ख़वातीन इस मुजाहरे में शामिल हुई, वरना इससे कबल वो इस तरह के मुजाहरे में शामिल नहीं होती थी। शाहीन बाग ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया है और इस तहरीक की गूंज न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में सुनी गई और दुनिया को मुतासिर किया है। नाज़रीन गिरामी, आइए बात करते हैं बेंगलुरु की। जमात अहले सुन्नत कर्नाटका की जानिब से आज वक्फ बोर्ड के मुख्तलिफ ज़िम्मेदारों से मुलाकात करते हुए और यहाँ की जनरल सेक्रेटरी से मुलाकात करते हुए अपने मुतालबात उनके सामने रखे हैं। सबसे पहले उन्होंने यहाँ पर बहुत सारे मुसलमानों के मसाइल को सामने रखते हुए बिलखुसूस इमाम मस्जिद को, जो कि 4000 जिनकी तनख्वाह दी जाती है, उनकी तनख्वाह को बढ़ाए जाने के अलावा नायब इमाम और मुअज्जिन को भी घर और उनके लिए हेल्थ सिस्टम को मजबूत बनाने का भी मुतालबा किया है। वह नाज़रीन, आइए देखते हैं कि जमात अहले सुन्नत कर्नाटका के ज़िम्मेदारों में से मौलाना तनवीर हाशमी साहब और जनाब उस्मान शरीफ साहब और दीगर हजरात क्या कुछ बयान देकर के मुतालबे रखे हैं, इसकी तफसीलात जानने की कोशिश करते हैं। सुन्नत कर्नाटका का एक मौखर वफ़द आज सेक्रेटरी साहब से मुलाकात करने के लिए, CEO साहब से मुलाकात करने के लिए वक्फ बोर्ड पहुँचा और हमने एक मकतूब और एक गुजारिशनामा सेक्रेटरी साहब की खिदमत में पेश किया है, जिसमें हमारे 3 मुतालबात हैं। एक मुतालबा ये है कि मस्जिद के इमाम और मुअज्जिन को जो एजाज़िया मिलता है हुकूमत की जानिब से, 4000 रुपया इमाम को और 3000 रुपया मुअज्जिन को एजाज़िया मिलता है, तो वो बढ़ा करके इमाम के लिए 10,000 रुपया कर दिया जाए और मुअज्जिन के लिए 8,000 रुपया कर दिया जाए। और इसी तरह नायब इमाम की एक गुंजाइश पैदा की जाए और नायब इमाम जो मस्जिद में खिदमत अंजाम देता है उसके लिए भी एजाज़िया जारी किया जाए। और दूसरा मुतालबा हमारा ये था कि आइम्मा मसाजिद यानी इमाम और मुअज्जिन, नायब इमाम और ख़ादिम के लिए
बाज़ाब्ता तौर पर माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से एक हेल्थ कार्ड जारी किया जाए, जिसके ज़रिया इमाम और मुअज़्ज़िन और ख़ादिम उनकी अपनी फ़ैमिली के इलाज मुआलजे में आसानी हो सके। चूँकि हम कोरोना वायरस के दौर से गुज़र रहे हैं और ये बड़ा आजमाइश का दौर है, आइम्मा मसाजिद और मुअज़्ज़िन और मसाजिद के खुद्दाम बड़े परेशान रहते हैं, उनके लिए हेल्थ कार्ड जारी किया जाए। फिर तीसरा हमारा मुतालबा बल्कि गुजारिश उनसे ये थी कि इमाम मस्जिद और मुअज़्ज़िन को और ख़ादिम को बाज़ाब्ता तौर पर एक घर हुकूमत की जानिब से दिया जाए ताकि उनके रहने में आसानी हो। अल्हम्दुलिल्लाह इन तीनों बातों को ऑफ़िसर्स ने बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ समाअत किया है और हमें उम्मीद दिलाई है कि मुस्बत तौर पर इन तीनों बातों को हुकूमत तक पहुँचा करके एक अच्छा और बेहतरीन इक़दाम करने का वादा किया है। उम्मीद है कि इस सिलसिले में हमें जल्द एक बड़ी कामयाबी मिलेगी। आइम्मा मसाजिद और मुअज़्ज़िन हज़रात की खिदमत होगी इंशाअल्लाह ताला। रहमान रहीम। आज हम लोग जमात अहले सुन्नत कर्नाटका के प्लेटफार्म से सैयद तनवीर हाशमी साहब जो हमारे सदर मोहतरम हैं, इनकी क़ियादत में उलमा और ज़िम्मेदारान और जमात अहले सुन्नत के स्टेट और बेंगलोर सिटी ब्रांच के ज़िम्मेदारों के साथ हमने वक्फ बोर्ड में वक्फ अफसरान से मुलाकात की। जैसा कि अभी हमारे सदर मोहतरम ने दोहराया कि इमाम जो सबसे अहम ज़िम्मेदारी अदा करता है वो माशरे में बहुत ही कमज़ोर है और गैर महफूज है। कुरान करीम में तो अल्लाह ताला फरमाता है यौम नदू कुल्ल उनासिम बे इमामिहिम, क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला की बारगाह में इमाम की क़ियादत में लोग हाज़िर होंगे। तो दुनिया में भी उसका मर्तबा अज़ीम है, अल्लाह ताला की बारगाह में भी उसका मर्तबा अज़ीम है और वो हमारी इबादतों का वकील है अल्लाह ताला की बारगाह में। मगर आज बड़ा गैर महफूज है, बहुत ही मामूली एजाज़िया और तनख्वाह के साथ वो 24 घंटे ड्यूटी अंजाम देता है। बरस के 12 महीने में कोई महीना उसके लिए छुट्टी का नहीं है, हफ्ते में एक दिन भी उसके लिए छुट्टी का दिन है, क्योंकि नमाज ना पोस्टपोन हो सकती है, ना कैंसिल हो सकती है, ना उसके लिए कोई हॉलीडे है। इतनी बड़ी जिम्मेदारी अदा करने वाला एक इमाम हमारे माशरे का, इतनी बड़ी कौम का इमाम इतना कमज़ोर है। इसलिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इमाम महफूज हो, उसे अच्छी सैलरी, अच्छी तनख्वाह मिले, उसके लिए एक मकान रहे, उसका एक हेल्थ कार्ड रहे और वो बावकार डिग्निफाइड माशरे में ज़िंदगी गुजार सके। काम करके मज़दूर जो पाते हैं दाम, गौर से देखो तो इनमें सबसे सस्ता है इमाम। तो इमाम को बहुत ही बावकार ज़िंदगी गुजारना चाहिए। जमात अहले सुन्नत के प्लेटफार्म से हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं कि इमाम का मर्तबा बड़ा अजीम होता है, समाज में उसे इज़्ज़त मिले, रेस्पेक्टेबल लाइफ मिले और उसकी इज़्ज़त, उसका वक़ार बरकरार रहे और किसी भी एतबार से उसका हाथ समाज के सामने ना फैले, वो इस लायक बने, इस लायक ना बने। ये हमारी कोशिश है। आज जमात अहले सुन्नत कर्नाटक के ज़िम्मेदारों ने वक्फ बोर्ड के ज़िम्मेदारों से मुलाकात की और जमात अहले सुन्नत कर्नाटक की जो डेलीगेशन है, हमारे सदर मोहतरम हज़रत सैयद तनवीर हाशमी क़िबला साहब की सदारत में हम लोग मीटिंग किए और जो ग्रास रूट लेवल पे जो नाइब इमाम, मुअज़्ज़िन और इमाम साहब खरिये में ताल्लुक़ लेवल पे, छोटे गांव लेवल पे जो तकलीफ़ फ़ेस कर रहे हैं, इनको हाईलाइट किया गया। तो वक्फ बोर्ड वालों ने भी इसमें एक्सेप्ट किया कि लोग सब अभी प्रॉब्लम फेस कर लेकर आ रहे हैं। तो उनके भी हम लोग को स्कीम्स बताए कि बहुत सारे स्कीम्स हैं जिसके कई इमाम साहब, मुअज़्ज़िन जो फैसिलिटीज़ ले नहीं रही हैं, तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट किया कि हमारे से आप कोऑर्डिनेट करेंगे तो इंशाल्लाह ये ग्रास रूट लेवल तक हमें पूरे फैसिलिटीज़ उन तक पहुँचाएँगे। और क्या डिमांड्स थे ना? और जी डिमांड्स हज़रत बता। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर पुलिस सरबराह दिलबाग सिंह ने कहा है कि मारूफ वकील और टीवी डिबेटर बाबर कादरी की हलाकत में मुलव्वस अफराद की शनाख्त कर ली गई है। उन्होंने कहा कि हम इस मामले की तह तक जाना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि इसकी मनसूबाबंदी और साजिश कहां पर और किन लोगों ने रची है। पुलिस सरबराह ने पीर के रोज़ ज़िला पुलिस लाइन्स अवंतीपुरा में नामानिगारों को बताया कि मिलिटेंटों के हाथों बाबर कादरी की हलाकत से कबल हम उनकी जानिब से बनाए गए ऑडियोज़ और वीडियोज़ को देख चुके हैं। हमने मुलव्वसीन की शनाख्त भी कर ली है। हम इस मामले की जड़ तक जाएंगे। हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि हलाकत की मनसूबाबंदी और साजिश कहां पर रची गई थी। नाज़रीन, ज़रिए कानून को लेकर एक बार फिर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने मरकज़ की मोदी हुकूमत पर निशाना साधा है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि ज़रिए कानून हमारे किसानों के लिए सजाए मौत है। उनकी आवाज़ को पार्लियामेंट और बाहर कुचल दिया गया। ये इस बात का सबूत है कि हिंदुस्तान में जमहूरियत मर चुकी है। राहुल गांधी ने ट्वीट के जरिए एक अखबार की कटिंग को शेयर करते हुए हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। ये पूरा तनाज़ा राज्यसभा में ज़रई बिलों को लेकर वोटिंग से जुड़ा है। वोटिंग नहीं कराने पर राज्यसभा के नायब चेयरमैन का बयान सामने आया।
جس میں انہوں نے صفائی دیتے ہوئے کہا کہ چونکہ سیٹ پر اپوزیشن کے اراکین پارلیمنٹ موجود نہیں تھے، اس لیے ووٹنگ کی جگہ زرعی بلوں کو صوتی ووٹوں سے ہی پاس کرا لیا گیا تھا۔ ناظرین، ہندوستان میں کرونا کا قہر جاری ہے اور معیشت کی حالت بھی دن بدن دگرگوں ہوتی جا رہی ہے۔ ویسے تو ہندوستانی معیشت کورونا سے پہلے ہی خستہ حالی کی شکار تھی، لیکن لاک ڈاؤن اور کئی طرح کی پابندیوں کے سبب اپریل جون سہ-ماہی میں جی ڈی پی میں 23.9% کی گراوٹ درج کی گئی۔ لوگ امید لگائے بیٹھے تھے کہ انلاک کا عمل شروع ہونے کے بعد حالات بہتر ہوں گے، لیکن مرکزی وزیر مالیات نرملا سیتا رمن نے اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ معیشت کے سامنے اب بھی چیلنجز برقرار ہیں۔ دراصل نرملا سیتا رمن ایک اخبار سے بات چیت کے دوران ہندوستانی معیشت کے تعلق سے کچھ باتیں سامنے رکھیں۔ انہوں نے کہا کہ معیشت الگ طرح کے چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے اور کورونا بحران کب ختم ہوگا اس سلسلے میں کچھ بھی پختہ طور پر نہیں کہا جا سکتا، خاص طور سے ایسی حالت میں جبکہ اس کی ویکسین نہیں آ سکی۔ کچھ بھی کہنا جلد بازی ہوگی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سچ یہ ہے کہ 6 مہینے میں چیلنجز کم نہیں ہوئے ہیں، بلکہ چیلنجز کا طریقہ بدل گیا ہے اور وزارت مسئلے کے حل کے لیے تیزی سے ایکشن لے رہی ہے۔ ناظرین، لیہ سے آئے ایک سیاسی وفد نے مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ سے ملاقات کے بعد مقامی لیہ لداخ آٹونومس بل ڈیولپمنٹ کونسل کے انتخابات کا بائیکاٹ واپس لے جانے کا اتوار کو اعلان کیا ہے۔ مرکزی وزیر مملکت یوتھ اور کھیل امور کرن رجیجو نے یہاں ایک مشترکہ پریس کانفرنس میں کہا ہے کہ حکومت آئین کی 6 شیڈول کے تحت لداخ کے لوگوں کے تحت ہر بات پر بات چیت کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ وفد کو یقین دلایا گیا تھا کہ زبان، آبادی، ذات، زمین، ملازمت سے متعلق تمام امور پر مثبت طریقے سے توجہ دیا جائے گا۔ ناظرین، اتر پردیش کی ضلع بہرائچ کے دیہات کوتوالی علاقے کی سول لائن علاقے باشندہ گرام وکاس سیکریٹری نے پیر کو کمرے میں پھانسی لگا کر کے خودکشی کر لی۔ پولیس ذرائع نے یہاں بتایا کہ کوتوالی دیہات سول لائن باشندہ منیش پرتاپ سنگھ گرام وکاس سیکریٹری کے عہدے پر تعینات تھے۔ وہ اس وقت وکاس بھون سے وابستہ تھے۔ پیر کو انہوں نے اپنے کمرے میں لگے پنکھے سے پھندا لگا کر خودکشی کر لی۔ مہلوک کے اہل خانہ نے بتایا کہ منیش رات کو ساتھ میں کھانا کھانے کے بعد اپنے کمرے میں سونے چلے گئے، اس کے بعد یہ حالت پیدا۔ ناظرین گرامی، ہندو جاگرن منچ پر ابھی تک لو جہاد کا بھوت سوار ہے۔ ابھی تازہ جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ یو پی میں الہ آباد لو جہاد کرنے والوں کے لیے بڑی پناہ گاہ بن گیا ہے، اس طرح کا بیان جاری کیا ہے۔ لو جہاد کے بڑھتے واقعات نے ہمیں اس بات پر مجبور کیا ہے کہ اب ہم اس پر لگام لگائیں۔ اس کام کے لیے ہم نے مناسب تیاری بھی کر لی ہے۔ ان خیالات کا اظہار RSS کاشی پرانت کے صدر دفتر میں ہونے والی ہندو جاگرن منچ کی ایک اہم میٹنگ کے بعد کیا گیا۔ اس میٹنگ میں مبینہ لو جہاد کے خلاف ہندو جاگرن منچ نے ریاست گیر پیمانے پر ایک بڑی مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اس طرح کی اطلاعات دی گئی ہیں۔ ہندو جاگرن منچ کا ماننا ہے کہ الہ آباد ہائی کورٹ میں آنے والے لو میرج کے معاملوں پر ہندو جاگرن منچ اپنی سخت نظر رکھے گا۔ الہ آباد میں RSS کے کاشی پرانت ہیڈ کوارٹر پر ہونے والی ہندو جاگرن منچ کی میٹنگ کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ میٹنگ کی صدارت ہندو جاگرن منچ کاشی پرانت کے صدر دنیش نارائن سنگھ نے کی۔ دنیش نارائن سنگھ کا کہنا تھا کہ الہ آباد ہائی کورٹ میں لو میرج کے لیے بڑی تعداد میں جوڑے آتے ہیں جن کو بہت آسانی سے عدالت کی طرف سے شادی کی اجازت مل جاتی ہے، اسی لیے یہ فیصلہ لیا گیا ہے۔ ناظرین، تیسری شادی رچانے والے ایک شخص کو اس وقت مہنگا پڑ گیا جب اس کی شادی کا ویڈیو وائرل ہوا۔ وائرل ویڈیو دیکھ کر اس کی پہلی بیوی بھڑک گئی اور رانچی کی خاتون پولیس تھانہ پہنچی۔ رانچی کی باشندہ متاثرہ خاتون نے الزام لگایا ہے کہ ویڈیو میں خاتون کے ساتھ شادی کرنے والا اس کا شوہر ہے اور تیسری شادی کرنے کا ویڈیو ہے۔ اس خاتون نے بتایا کہ محمد عمران نامی یہ شخص اس کے 2 بچوں کا والد ہے۔ اپنے مائکے والوں کے ساتھ تھانہ پہنچے خاتون نے کہا کہ اس کے رہتے ہوئے اس کے شوہر محمد عمران نے ایک کے بعد ایک خفیہ طریقے سے 2 شادیاں کی ہیں۔ متاثرہ خاتون نے یہ بھی الزام لگایا کہ ویڈیو میں نظر آنے والے لوگ ان کی جان پہچان کے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ لڑکی والوں کو محمد عمران کے شادی شدہ ہونے کا علم تھا، باوجود اس کے انہوں نے لڑکی کی شادی کر دی، اس لیے اس کے خلاف معاملہ درج کر لیا جائے۔ بہرکیف پولیس اس وقت معاملہ درج کر کے چھان بین کر رہی ہے۔ ناظرین، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوٹریرس نے آرمینیا اور آذربائیجان سے نگورنو قراباخ خطے میں فوری طور پر جنگ بندی پر عمل درآمد کی اپیل کی ہے اور کہا ہے کہ وہ جلد ہی دونوں ممالک کے رہنماؤں سے رابطہ کر کے اس معاملے پر بات چیت کریں۔ اینٹونیو گوٹریرس نے اتوار کے روز یہ بیان جاری کیا۔ بیان کے مطابق اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نوقارا باغ خطے میں تناؤ کو کم کرنے کے لیے فوری طور پر جنگ بندی پر عمل درآمد اور بامقصد بات چیت شروع کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ وہ جلد ہی اس معاملے پر آذربائیجان کے صدر اور آرمینیا کے وزیر اعظم سے بات کریں گے۔
ناظرین گرامی، شام کی شمالی تحصیل راس العین میں بم سے مسلح گاڑی سے کیے گئے دہشت گردی کے حملے میں ایک بچے سمیت 6 شہری ہلاک ہو گئے ہیں اور 3 زخمی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق ترکی کی ضلع شانلی عرفہ کی تحصیل جیلان پنار کے مقابل واقع شامی تحصیل راس العین کے مرکز میں گاڑی میں نصب بم پھٹ گیا۔ حملے میں ایک بچے سمیت 6 شہری ہلاک ہو گئے، 3 زخمی۔ راس العین میں 2 روز قبل بھی دہشت گردانہ حملہ کیا گیا تھا جس میں 2 شہری ہلاک اور 11 زخمی ہو گئے تھے۔ مقامی حکام نے حملے کی تحقیقات کا آغاز کرا دیا ہے اور جاری کردہ اعلان میں کہا ہے کہ قوی احتمال کے مطابق حملہ PKK YPG کی طرف سے کیا گیا۔ ناظرین گرامی، واضح رہے کہ PKK YPG عین العیسیٰ اور تل تعمیر پر قبضہ برقرار رکھے ہوئے اور ایک تواتر سے راس العین اور تل عبید کے شہری مراکز کو ہدف بنا کر دہشت گردانہ حملے کرتے رہتی ہے۔ ناظرین، صدر رجب طیب اردوغان نے کہا ہے کہ مقبوضہ آذری علاقوں سے آرمینیا کا انخلا خطے میں امن و استحکام کا باعث بنے گا۔ صدر نے استنبول میں قصر دولماوا ہچے میں ترک پارلیمانی اسپیکر کے شعبہ امور کے تعاون سے استنبول یونیورسٹی اور مارمرہ یونیورسٹی کی طرف سے منعقدہ عالمی سمندری حقوق اور مشرقی بحر روم کے عنوان پر منعقدہ ایک سمپوزیم سے خطاب میں اس بات کا اظہار کیا۔ صدر اردوغان نے کہا کہ ترکی برادر ملک آذربائیجان کے لیے تمام امکانات کو بروئے کار لائے گا، جبکہ مقبوضہ علاقوں سے آرمینیا کا انخلا خطے میں امن و استحکام کا وسیلہ بنے گا۔ خطے میں بالائی قاباغ پر قبضے سے جو صورتحال درپیش ہے اسے ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر آرمینیا نے ایسا نہ کیا تو اسے شہ ملتی رہے گی اور خطے میں خطرہ بننا جاری رکھے گا۔ ناظرین، امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پہاڑی کھاراباغ کے علاقے میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جاری جھڑپوں کے درمیان میں بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس علاقے میں ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں، کیا ہم ان جھڑپوں کو روک سکیں گے؟ دیکھتے ہیں۔ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں منعقدہ پریس کانفرنس میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی کے بارے میں سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا تھا، وہاں کے حالات ہمارے علم میں ہیں، ہم صورتحال پر محتاط نگاہ رکھے ہوئے ہیں۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ اس علاقے کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات بھی ہیں، لیکن کیا ہم جھڑپوں کو روک سکیں گے؟ یہ وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، افغان صوبے بامیان میں طالبان عسکریت پسندوں اور حفاظتی قوتوں کے درمیان جھڑپ میں 9 پولیس اہلکار ہلاک ہو گئے ہیں۔ صوبائی محکمہ پولیس کے ترجمان رضا یوسفی نے بتایا کہ طالبان نے شیبر نامی قصبے میں واقع پولیس مرکز پر حملہ کیا، جس کے بعد یہ جھڑپ ہوئی۔ اس جھڑپ میں 9 اہلکار ہلاک جبکہ 2 زخمی ہوئے، جبکہ طالبان کو بھی جانی نقصان ہوا ہے۔ ناظرین، روس نے کہا ہے کہ ہم پہاڑی کھاراباغ میں آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان جھڑپوں کے بارے میں ترکی کے ساتھ رابطے کی حالت میں ہیں۔ روسی صدارتی پیلیس کرملن کے ترجمان دمتری پیسکوف نے جھڑپوں کے درمیان ان کے بارے میں اخباری نمائندوں کے لیے جاری کردہ بیانات میں کہا کہ ہمیں پہاڑی کھاراباغ کے حالات پر اندیشوں کا سامنا ہے۔ انہوں نے بھی کہا کہ ہم تمام فریقین اور خاص طور پر جھڑپوں کے فریقین سے انتہائی اعتدال کی اور فوجی طریقوں اور آنے والے دنوں میں حالات کو زیادہ خراب بنا سکنے والے اقدامات سے باز آنے کی اپیل کرتے ہیں۔ ناظرین، اردن کے شاہ عبداللہ نے گزشتہ روز پارلیمان کے بعد سینیٹ کو بھی تحلیل کرتے ہوئے پارلیمانی انتخابات کرانے کا بھی اعلان کر دیا۔ بتایا گیا کہ حکومت 1 ہفتے کے اندر مستعفی ہو جائے گی، جبکہ ہانی الملکی کو وزیر اعظم مقرر کیا گیا ہے۔ خبر کے مطابق اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوم نے اپنے خصوصی شاہی اختیارات استعمال کرتے ہوئے پارلیمان تحلیل کر دیا اور رواں سال کے اختتام تک نئے آئین کے تحت پارلیمانی انتخابات کرانے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ ناظرین گرامی، اسرائیل میں کووڈ-19 کورونا وائرس کی وجہ سے قرنطینہ کے باوجود وزیر اعظم بنیامین نیتن یاہو کے خلاف احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ ملک کے مختلف حصوں سے قافلوں کی شکل میں آنے والے ہزاروں مظاہرین مغربی بیت المقدس میں وزارت عظمیٰ ریسیڈنسی کے سامنے جمع ہوئے۔ مظاہرین نے کرپشن کیس اور کووڈ-19 مرحلے میں ناکامی کی وجہ سے وزیر اعظم سے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے ایک تواتر سے نیتن یاہو گھر جاؤ کے نعرے لگائے۔ بعض مظاہرین نے مجرم وزیر اعظم کی تحریر والی شرٹیں پہن رکھی تھیں، ان کے ہاتھوں میں جمہوریت میں بیمار ہوتا آمیریت میں صحت مند ہونے سے بہتر ہے کی تحریروں والے پلے کارڈ لگائے رکھے تھے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی کچھ اہم ترین خبریں۔ انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہے۔ مجھے یہاں پر اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔